Assalamu alaikum. 10th class students, history का lesson unit 3 का the print culture and the modern world. Dear students, previously हमने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बारे में बहुत कुछ बयान किया है, क्या आपकी किताब में भी है, आपने उसको गौर से पढ़ा होगा, आपको याद होगा कि उसमें बहुत सारे इन्वेंशंस बताए गए थे और उस वक्त जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था वो पहले यूरोप, फिर ब्रिटानिया, फिर एशिया, फिर इसी तरह से इंडिया में फैलता गया। आज हम बात करेंगे प्रिंट मीडिया की, यानी प्रिंट कल्चर जो है, लिखाई, उसकी हम बात करेंगे। डेवलपमेंट ऑफ द प्रिंट, इसका डेवलपमेंट कैसे हुआ, कब हुआ और क्यों हुआ। ये वो वक्त है, मान लीजिए ये बहुत अर्लीस्ट, इट इज 12th सेंचुरी, जब हम बात करते हैं इस वक्त कि जब कोई ये लिखाई यानी प्रिंट, लिखना यानी कागज हमारे पास नहीं था। ये उस दौर की हम बात करते हैं कि फिर आगे जाके किस तरह से डेवलपमेंट हुआ प्रिंट का और इसका इम्पैक्ट टेक्नोलॉजी, और इस तरह से हम देखते हैं इसका जो असर, फिर क्या असर पड़ा टेक्नोलॉजी पे जब इसने तरक्की धीरे धीरे की, इस प्रिंट मीडिया ने, प्रिंट कल्चर ने, और हमारे जो सोशल लाइफ है उस पे क्या चेंजिंग हो गई इस प्रिंट की वजह से। ये हमने इस लेसन में देखना है, इसमें हमने जाना है। यह आपकी किताब में डिटेल लिखा है। आज हम थोड़ा सा इसकी समरी हम बताएंगे कि इसकी हिस्ट्री जो प्रिंट कल्चर की एंड द मॉडर्न वर्ल्ड। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल सी फर्स्ट प्रिंटेड बुक्स, अगर हम देखेंगे, दैट डेवलप्ड फ्रॉम चाइना, जापान, कोरिया। ये जो हम देखते हैं प्रिंट का थोड़ा लिखना, ये हमें मिलता है, इसके आसार हमें मिलते हैं फ्रॉम चाइना, जापान एंड कोरिया। यानी हम ये कहेंगे कि उस वक्त भी नहीं कागज था, अभी मौजूद नहीं था। ये लिखाई जो हो रही थी किसी कपड़े पे या किसी दीवार पे या किसी लकड़ी के लट्ठे पे हुआ करती थी। अभी कागज का कोई वजूद नहीं था, मगर लिखाई का ये जो सेंस है, इसका लिखना, वो इनके माइंड में हुआ और इनके दिमाग में आ गया और इन मुल्कों ने इजाद किया। और ये कैसे हो गया कि ये ऐसे हो गया कि जो बुद्धिस्ट मिशनरीज थी, उनका जो आना जाना था अब इन कंट्री में, क्योंकि ये बुद्धिज्म की कंट्री थी, वहां से इनका ये मिला ये आइडिया और उन्होंने ये शुरुआत की लिखाई का। अभी हम देखते हैं, यहां तक हमने ये नहीं बताया कि अभी हमने कागज पे लिखा है, बल्कि अभी लिखना है, मगर उसको हम कागज पे नहीं लिखा, मगर लिखाई जो है उसका जो आइडिया है वो हमें यहाँ से मिलता है। दिस वॉज अ हैंड प्रिंटिंग, और ये हाथ से ही लिखाई करते थे, हाथ से ही लिखना था, क्योंकि अभी तक ये पहला इनोवेशन है। और हाथ से लिखना, किसी कलम से वगैरह, और किसी चीज पे लिखना, किसी पे बनाना, और ये राइटिंग हमको, ये प्रिंटिंग का हमको ये सेंस मिलता है। विद द ग्रोइंग डिमांड फॉर बुक्स, और इस तरह से धीरे धीरे डिमांड हो गई किताबों की, जब लिखाई हो गई, जब ये शुरू हो गई, शुरुआत हो गई, तो डिमांड हो गई किताबों की सूरत में होनी चाहिए। ये लिखाई जो है, ये प्रिंटिंग जो है, ये लिखाई की सूरत में होनी चाहिए। और इस तरह से हम देखते हैं वुड ब्लॉक पॉपुलर बाय द 15th सेंचुरी। 15th सेंचुरी के दौर तक हमने देखा कि धीरे धीरे इसने तरक्की की और डेवलपमेंट हो गया और वुड ब्लॉक आने लगा। यानी एट प्राइमरी लेवल पे वुड ब्लॉक बने और उनसे उन्होंने कुछ बनाया और उससे लिखावट शुरू की। यानी अभी प्रिमिटिव स्टार्ट था, अभी नहीं पूरा प्रिंटिंग का जो जमाना था वो नहीं आया था, बल्कि प्रिंटिंग की जो हमने ये जो शुरुआत की थी, उसमें ये पहली शुरुआत है वुड ब्लॉक।
یہ وہ زمانہ ہے جب یہاں بھی ہندوستان میں کالونیل رول ہوا کرتا تھا، یہ اسی وقت کی بات ہے. دا انوینشنز اینڈ انوویشنز، جب انوینشنز ہوئے دھیرے دھیرے اس ٹیکنالوجی میں اینڈ انوویشنز ہوئے، اور انوویشنز کے بعد اب نیو پرنٹنگ ٹیکنالوجی واز فیلڈ ان یورپ. یورپ میں ایسا محسوس ہونے لگا کہ نیا کچھ ہونا چاہیے، یعنی ٹیکنالوجی ہونی چاہیے، یعنی مشینری ہونی چاہیے جس سے پرنٹنگ کا جو شعبہ ہے اس میں بہت ترقی ہو جائے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ملے اور زیادہ سے زیادہ کتابیں پرنٹ ہو جائے. اور اس طرح سے ایسا فیل ہونے لگا چونکہ اس وقت انڈسٹریل ریولوشن کا زمانہ ہی تھا، بہت ترقی ہو رہی تھی، بہت میکنیکلزم میں بہت ترقی ہو رہی تھی اور نئے نئے ایجادات ہو رہے تھے اور اس میں بھی ایجادات ہونے لگی. اور اس طرح سے ریزلٹنگ ان پرنٹنگ پریس، رزلٹ یہ ہوا کہ ایک پرنٹنگ پریس کی صورت میں پرنٹنگ پریس وجود میں آ گیا جو ہم دیکھتے ہیں یورپ میں. اور اس سے کیا ہو گیا کہ پاسبلٹی آف وائڈ سرکولیشن آف آئیڈیاز، اس پرنٹنگ پریس کی بدولت سے ہم نے دیکھا کہ پاسبلٹی آف دا وائڈ سرکولیشن آف دا آئیڈیاز، جو لوگوں کے آئیڈیاز ہوا کرتے تھے اس کا وائڈ سرکولیشن ہو گیا بیکاز آف دس پرنٹنگ. انٹروڈیوسڈ نیو ورلڈ آف ڈیبیٹ اینڈ ڈسکشن، اور دنیا میں یہ ڈیبیٹس اینڈ ڈسکشنز ہونے لگے مختلف قسم کے، چاہے وہ مذہبی ہو، سماجی ہو، اقتصادی ہو. اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں ڈیبیٹس اینڈ ڈسکشنز were going on in Europe. پھر کیا ہوا؟ by 16th and 17th century we see the literacy rate went up. لٹریسی ریٹ went up ہو گئی اور عروج پہ ہو گئی، تھوڑا چڑھ گئی، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آل اوور یورپ لٹریسی بہت بڑھ رہا تھا اور ہمارے ہندوستان میں بھی یہاں کالونیل رول میں لٹریسی کی ریٹ بڑھ رہی تھی اور لٹریسی پہ کام ہو رہا تھا کہ لٹریسی کے متعلق بہت توجہ دی جا رہی تھی. اور اس طرح سے ہم نے دیکھا ایز اے ریزلٹ نیو فارم آف پاپولر لٹریچر اپیئرڈ ان پرنٹ، اور پاپولر پرنٹ میں پاپولر لٹریچر اس میں دکھائی دینے لگا پرنٹ میں، یعنی جو مقبول عام ہو گیا، جو مقبول ہو گیا، سب نے دیکھا، سب کے لیے ہوا، چاہے وہ ناول کی صورت میں تھا، کتاب کی صورت میں تھا، میگزین کی صورت میں تھا، اور سب نے دیکھا، سب نے پڑھا اور وائڈ سرکولیشن ہونے لگا. اور اس طرح سے کیا ہوگا؟ دیٹ ریزلٹڈ ان ماس لٹریسی، اور عام تعلیم، عام جو ہے تعلیمی ماحول وہ عروج پہ ہوتا گیا اور سب نے اس سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے میڈ اے گریٹ ڈیولپمنٹ ان یورپ. یورپ میں بہت ڈیولپمنٹ ہو گئی اور اس کے بعد میں پھر یہ ہندوستان میں ہی پھیلتے گئی کیونکہ ہم بھی کالونیل رول کے ہی میں تھے. اور اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں اٹ ریزلٹڈ، یہ شفٹ جو ہو گیا پرنٹنگ کا، پرنٹنگ کا، لکھائی کا، یہ شفٹ ہو گیا پرنٹنگ ریولیوشن میں. ریولیوشن ایک آ گیا پرنٹ میڈیا میں، یعنی پرنٹ کلچر میں. پھر جو یہ پرنٹ ریولیوشن ہے اس کے متعلق کیا کچھ ہوا اور ہندوستان میں کیسے آیا، پھر کیا اس کا امپیکٹ ہوا، وہ ہم اگلے لیسن میں دیکھیں گے انشاءاللہ. آج کے لیے اتنا ہی. السلام علیکم.